अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू गुड मॉर्निंग विद वीनस। और मैं हूं आपकी होस्ट फरीहा इम्तियाज। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और जहां भी होंगे खुदा पाक की हिफ्ज़ व अमान में होंगे। नाज़रीन, आज जो चीज़ मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो है एजुकेशन के साथ साथ, तालीम के साथ साथ हमारी तरबियत होना कितना ज़रूरी है। तालीम हासिल करने का मकसद सिर्फ एक आला डिग्री ही ले लेना नहीं है, बल्कि तालीम के साथ साथ आपका इखलाक और आपको तमीज़ का आना भी बहुत ज़रूरी है। हमने बहुत सारी जगहों पे ऐसा देखा है, बहुत सारे इंस्टीट्यूट हमने ऐसे देखे हैं जो डिग्रियों पे तो बहुत फोकस करते हैं, लेकिन अगर उनके स्टूडेंट से आप गेट टुगेदर्स में या उनके फैमिली में जाके किसी का भी बैकग्राउंड या कुछ पूछते हैं तो अक्सर ये देखने को मिलता है कि इतने बड़े इंस्टीट्यूट में तालीम तो हासिल की है लेकिन इसको तमीज़ बिल्कुल नहीं है। जहाँ वहाँ जाके आपकी वो सारी मेहनत जो है वो रायगा चली जाती है, जो स्ट्रगल आपने की होती है, जो माँ बाप ने पैसा लगाया होता है, जो चीज़ भी है वो सब वहाँ पे जाके वेस्ट हो जाती है। क्यों? क्योंकि वहाँ आपके पास तालीम तो है लेकिन आपके पास जो आपका इखलाक है, जो आपकी तरबियत है वो नहीं है, तो आपकी वो तालीम की डिग्री, वो चीज़ सब फजूल है। बाज़ दफ़ा आपने भी ऐसा देखा होगा कि बहुत एक आला आला ओहदे पे बैठा हुआ एक ऐसा इंसान जिससे आप जाके मिलें और जिससे मिलने के लिए आपने कोई हफ्ता 10 दिन पहले टाइम लिया हो, और जब आप उससे मिलें और उसका एटीट्यूड आपके साथ, उसका इखलाक आपके साथ ऐसा हो कि आप सोचें कि इस बंदे से मिलने के लिए मैंने एक हफ्ता जद्दोजहद की, उसके बाद जब मैं इससे आके मिला, इसका एटीट्यूड ऐसा है और इसको इस सीट पे किसने बिठाया, ये इसका डिजर्व ही नहीं करता, इसको तो बोलने की ही तमीज़ नहीं है। तो ये चीज़ें बहुत मैटर करती हैं। हमेशा आप देखें कि आपने अपने बच्चों को अच्छी एजुकेशन ही नहीं दिलानी, वो भी आपका फ़र्ज़ है, ठीक है। अगर आप बहुत अच्छी एजुकेशन दिला सकते हैं, आप दिलाएँ बच्चों को, लेकिन उसके साथ-साथ तरबियत बच्चों की करनी बहुत ज़रूरी है। क्योंकि कहीं भी जब एजुकेशन साथ नहीं ना देती, तब आपका इखलाक आपका बहुत साथ देता है। और इखलाक वो चीज़ है जो आप बहुत सारे पैसे देके या आप किसी के कंधे पे या किसी की भी सर के ऊपर पिस्तौल रख के वो काम नहीं करवा सकते, जो इखलाक आपका काम करवा सकता है। इसी तरह जो आज हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं, हम उनसे भी पूछेंगे, उनका ताल्लुक भी एजुकेशन के शोबे से है। उनसे पूछेंगे कि वो इस बारे में क्या कहते हैं कि इखलाक के, तालीम के साथ-साथ तरबियत का होना कितना ज़रूरी है और तरबियत में सबसे ज़्यादा हक किसका है? टीचर्स का, पेरेंट्स का, या फिर बच्चे के जो माहौल है, एनवायरनमेंट उसका। तो सबसे पहले अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवाती चलूँ। जो पहली मेहमान शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं, ब्राइट पब्लिक स्कूल की डायरेक्टर हैं सबा सिद्दीकी साहिबा। उनके साथ जो दूसरे मेहमान शख्सियत मौजूद हैं, पीर उबैद सदरपुरी इस्लामिया हाई स्कूल सदरपुर के डायरेक्टर हैं। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया सर, आप लोग आए, आपने हमें टाइम दिया। सब आप क्या कहेंगी इस बारे में कि तालीम के साथ साथ तरबियत का होना कितना ज़रूरी है? सबसे पहला किरदार है पेरेंट्स का, क्योंकि देखें बच्चा ज़्यादा टाइम घर में गुजारता है, वहाँ से वो अपनी माँ से सीखता है। तो फिर उसके बाद उस्ताद का दर्जा भी है, काफ़ी हद तक मैटर करता है कि भाई ना वहाँ पे से वो क्या सीख रहा है। लेकिन घर से वो जो कुछ सीख देखेगा वो बाहर जाके वो ही अपनाएगा। तो तालीम के साथ साथ इखलाक का होना और तरबियत का होना ये तो लाजमी है। लेकिन ऐसा होता है कि अक्सर माँ बाप हमने देखने को मिलता है कि मैं अगर अपनी भी बात करूँ तो मैं ही बोलती हूँ कि स्कूल गए हो, क्या सीखा है? तो ये बात हमारे हम क्यों बार बार दोहराते हैं, जबकि हमें पता है कि हमने जो तरबियत स्टार्ट करनी है वो हमारे घर से ही स्टार्ट होगी। तो टीचर्स का भी तो बहुत रोल है इस चीज़ टीचर्स के का भी अंदर। बहुत ज़्यादा, जाहिर बात है, जो आपको पढ़ाएगा कि पूरे दिन में जो पीरियड्स लेने आ रहे हैं, आपके बच्चे को पढ़ा रहे हैं, तो वो अपने एक्शन से, अपने रद्द अमल से, अपने तर्ज अमल से उस्ताद बताएगा ना। ये थोड़ी कि गुस्से से या मार के पढ़ाएगा तो कोई उसको फ़र्क पड़ेगा। तो और ये ऐसे ही है ना कि तालीम के साथ साथ तरबियत का होना इस तरह ही है कि जैसे अगर एक किसान फसल बीज डालता है, अगर वो उसको पानी नहीं देगा तो वो पौधा तो जोर नहीं पकड़ेगा ना, जड़ से ना कुछ। तो इसी तरह बच्चे की तरबियत में भी उसका साथ साथ तरबियत का और इखलाक का, ये दोनों, और इखलाक के बगैर कोई भी काम नहीं करेगा। हाँ जी। वैसा बहुत शुक्रिया, पहले तो आप आए। आप इस बारे में क्या कहेंगे कि तालीम के साथ तरबियत का होना? जी मैडम, बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो आपका टॉपिक है बहुत ही खूबसूरत, और बल्कि हमारे मुआशरे को इसकी ज़रूरत है। आज हमारे तालीमी इदारों ने, इसमें कोई शक नहीं, बहुत तरक्की कर ली। हमारी तालीम की जो एक स्पीड है वो आसमान को छू रही है। उसकी दूसरी तरफ हम देखते हैं ना अगर तरबियत को, तो हम ज़ीरो पे खड़े हैं आज। एक दना ने कहा था कि बाअदब बामुराद। अगर आप कामयाबियों को छूना चाहते हैं, टारगेट अचीव करना चाहते हैं, बड़ा इंसान बनना चाहते हैं, एक अपने मुआशरे का, सोसाइटी का, मुल्क का नाम रोशन करते हैं, तो ये आजी, इनकिसारी, अखलाक, अदब, प्यार, ये वो चीज़ें हैं कि जो आपको बहुत जल्दी कामयाबियों तक पहुंचा देती। तो सर सैयद अहमद ख़ान से किसी ने पूछा कि वैसराय हिंद भी आपको झुकता है, और आपका इल्म अदब, जैसे उन्होंने एक अलीगढ़ यूनिवर्सिटी बनाई, बड़ा नाम है, तो ये सारी चीज़ें आपको कैसे मिली? किताब तो हर बंदा पढ़ता है, क्लासरूम में भी हर बंदा। उन्होंने कहा जी मैंने रात को सोते हुए कभी उस्ताद के घर की तरफ हमें पाँव नहीं किए।
آج برطانیہ تک لوگ مجھ سے وہ بات کرتے ہیں. تو ادب سب سے بڑی چیز ہے. اور آج کل ہمارا ادب جو ہے وہ درسگاہوں سے بھی گیا, گھر سے بھی گیا. ایک بچہ اپنی ماں سے یوں بات کرتا ہے جیسے وہ کسی ماتحت سے بات کر رہا ہے, بالکل ایسے ہی ایسے ہی اچھل سے بات کر رہا ہے, اور وہ استاد کو اپنا ایک ملازم سمجھتا ہے. جب تک ادب تھا, اور جبکہ استاد کا تو ایک مقام ہے کہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا نا کہ میرے ماں باپ تو آسمان سے مجھے زمین پہ لائے اور استاد مجھے زمین سے اٹھا کے آسمان پہ لے گیا. باہر آ کے مجھ سے پوچھا کہ مدنی ایک بات تو بتا, تو پانی کہاں گرم کرتا تھا؟ کمرے سے باہر جانے کی سہولت بھی نہیں تھی, اور سردی کا موسم تھا, میں اوپر رضائی لے کے پڑا تو استاد کو پتہ بھی نہیں, لیکن مجھے پتا تھا کہ استاد نے وضو کے لیے پانی مانگا. میں کہا سر میں اپنے پیٹ کے نیچے, مطلب تم اتنا عرصہ نہیں سوئے. تو جب شاگرد استاد کے لیے اتنا وہ دل میں درد احساس خدمت کرتا تھا تو پھر وہ دنیا کے امام بنے, بڑے لوگ بنے. آج ہم نے جدید ٹیکنالوجی میں بڑی ایڈوانٹیج حاصل کی, بڑی ترقی کر لی, مگر ادب نام کی چیز, اخلاق نام کی کوئی چیز نہیں. پہلے زمانے میں تو یہ ہوتا تھا بیٹا یا بیٹی ماں کے لیے دودھ اور پانی کا پیالہ لے کے کھلے, میری ماں کہے تو میں پلاؤں. تو اخلاقیات سے ہم بحثیت قوم آج گر گئے ہیں. مجھے ایک بات بتائیں, آپ نے 22 لاکھ لوگوں کی قربانی دے کے یہ ملک اس لیے نہیں لیا کہ ہم یہاں فیکٹریاں لگائیں گے, یہاں بہت فصلیں اگائیں گے, نہ, لا الہ الا اللہ کی بنیاد ہے. لا الہ الا اللہ آپ کو انسانیت سکھاتی ہے, لا الہ الا اللہ آپ کو جھکنا سکھاتی ہے, لا الہ الا اللہ کسی بھوکے غریب مسکین کے کام آنا سکھاتی ہے. لا الہ الا اللہ تو آپ کو انکساری کے ساتھ ساتھ سچائی کا سبق دیتی ہے. لا الہ الا اللہ آپ کو عدل و انصاف کا پیغام دیتی ہے. لا الہ الا اللہ ماں باپ کو آنکھوں پہ بٹھانا سکھاتی ہے. ہمارے ماں باپ تھوڑے سے ایجڈ ہوتے ہیں, اللہ معاف کرے, ہم ان کو ایک کمرے میں بند کر دیتے ہیں. بیچارے وہ بزرگ یا تو وہ کہاں ہوتے ہیں یا پھر وہ اولڈ ہوم میں. تو اس میں قصور کس کا زیادہ؟ دو لوگوں کا. آپ کا دین اور اسلام بھی یہ کہتا ہے کہ پہلا جامعہ, پہلا اسکول, پہلا مکتب ماں باپ کی جھولی ہے. سب سے پہلے تو وہ اخلاقی تربیت کرتے ہیں. وہ میں نے دیکھا بھی بات فیملی میں, بیٹا یہ چاچو ہیں, آپ نے اٹھ کے انہیں سلام کرنا ہے, بیٹا آپ نے دائیں ہاتھ سے پانی پینا, بیٹا اذان ہو رہی ہے, بچی ہے, وہ سر پہ دوپٹہ لینا سکھا دیتے ہیں. اچھا اذان کے ٹائم بات نہیں کرنا. مطلب پہلا جو اسکول ٹریننگ سینٹر ہے ہر بچے کا وہ ماں کی جھولی, وہ وہاں سے نکلتا ہے پھر استاد کے پاس آتا ہے. جب ہمارے ماں باپ اور ہمارے اساتذہ کرام صحیح پیٹرن پہ تھے, ارے بہاؤدین زکریا پیدا ہوتے تھے. آج ہمارے دونوں ٹرینر, آج ہمارے دونوں لیڈر, آج ہمارے دونوں معلم خود پیٹرن سے ہٹے ہوئے ہیں. بالکل ایسے ہی. اور میرے پاس بھائی روحانیت کا کوئی ایک آدھا پاؤ ہوگا تو 1-2 گرام میرے مرید کو بھی ملے گا. ایسے ہی. جب میں کورا ہوں میرا مرید بیچارہ خالی آئے گا, چاہے وہ مجھے بکرا دے جائے, چاہے وہ مجھے بھینس دے جائے, وہ خالی جائے گا. خالی جائے گا. بالکل. آج مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے جو یہ دونوں اکیڈمی تھی, دونوں کے دونوں اخلاقیات سے کورے ہیں, ایمان سے. بھائی جب ایک ماں باپ دروازے پہ کسی نے دستک دی, جب میں بیٹے کو کہوں گا بیٹا جاؤ مرید سے کہو پیر سنگھ تو گھر ہی نہیں ہے, پہلا تو اسے برائی کا سبق میں دے رہا ہوں, جھوٹ بولو تو میں سکھا رہا ہوں, وہی بیٹا کل کو میرے ساتھ جھوٹ بولے گا. اسی طریقے سے استاد کا جو ایک منصب تھا, جو فرض تھا, وہ اسے نہیں سکھا رہا. وہ صرف کیا اپنی سیلری کے تک وہ اپنا ٹائم دیکھ رہے, میں نے سے 40 منٹ کا ہی دینا ہے. حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فقہ حنفی کے بانی ہیں, بہت بڑے فقیہ ہیں, امام اعظم کا لقب انہیں ملا. ان کے سامنے ایک چوڑا جس کو آپ بھنگی کہتے ہو وہ گزرتا تھا. آپ ایک دن میں ایک ٹائم میں 40,000 محدثین کو درس حدیث دیتے تھے. 40,000 ایک ٹائم ان کے کلاس میں اسٹوڈنٹ ہے. اتنا بڑا معلم بھنگی گزرتا ہے تو وہ کلاس روم میں کھڑے ہو جاتے ہیں, مسند سے اٹھ جاتے. امام محمد اور قاضی ابو یوسف ان کے انتہائی لائق ترین یہ 2 شاگرد تھے. انہوں نے سوال کیا حضرت اپنا مقام تو دیکھیں, آپ نے تو 50 سال عشاء کے وضو سے صبح کی نماز ادا کی, اور ایک چوڑا ایک بھنگی وہ گزرتا ہے, آپ کھڑے. فرمایا خاموش, میرا استاد ہے. اب وہ حیران کہ حضرت آپ کے علم کے چرچے بغداد سے لے کے فارس تک ہیں, آج کل بلخ بخارا سے لوگ آپ سے درس تلمذ, اور آپ یہ بندہ کیسے استاد جس نے کبھی منہ نہیں دھویا, وضو نہیں کیا. فرمایا میں علم حیوانات پہ ایک کتاب لکھ رہا تھا, جب بات کتے پہ آئی تو وہاں یہ لکھنا تھا کتا جوان کب ہوتا ہے, اور مجھے پتہ نہیں تھا. پھر میں نے سرچ کیا کس کو پتا ہوگا, کہا فلاں چوڑا کتے پالتا ہے, اس کے گھر میں ڈھیر سارے کتے ہیں, اسے پتا ہوگا. کہتا ہے میں اس کی جھونپڑی میں گیا, اس سے پوچھا بھائی نشانیاں بتا کتے کی بلوغت کی. اس نے کہا جب کتا
ٹانگ اٹھا کے پیشاب کرنے لگ جاتا ہے, سمجھو وہ بالغ ہو گیا. میں نے وہ کتاب میں لکھا میری اس بات کا یہ میرا استاد ہے, اور مولا علی علیہ السلام کا فرمان ہے جس نے مجھے ایک حرف بھی پڑھایا وہ میرا استاد ہے, بالکل ہے, اور استاد کی تعظیم واجب ہے. بالکل. جب ہم اپنی وہ تختی پوچھنے والا اس کا بھی احترام کرتے تھے, اپنے بیگ کا, اپنی کتاب کا احترام کرتے تھے. آپ کے پاکستان میں قائد اعظم جیسے لیڈر ہے. بالکل. اب تو ہم اسکول تو جاتے ہیں لیکن جب واپس آتے ہیں تو بیگ جو ہے ہمارے گھر کے کوئی نوکر یا پھر کوئی رکشے والا جو ہے جس میں بچے آ رہے ہوتے ہیں وہ اٹھا کے آپ کے دروازے تک یا آپ کے گھر کے اندر رکھ کے جاتے ہیں. کبھی کبھار کتاب اگر گر جاتی سی نیچے, ماں کہتی بیٹا اس میں بسم اللہ ہے لکھی, اس میں اللہ کا نام ہے, یہ تمہارا علم ہے. ادب انسان کو کامیابی کی سیڑھیوں پہ چڑھاتا ہے, ادب انسان کو بڑا آدمی بناتا ہے, بالکل ایسے. ادب ہی انسان کو انسان کہلاتا ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ہم پیدا ہوتے ہیں نا سارے انسان ہی بولتے ہیں, انسان وہ ہے جس میں علم ہے. بغیر علم کے آپ خدا کو نہیں پہچان سکتے, بغیر علم کے آپ اپنی ذات کو نہیں پہچان سکتے, بغیر علم کے آپ اس دنیا میں آنے کا مقصد نہیں پہچان سکتے. بالکل بالکل آپ ٹھیک ہے. تو جب مائیں, جب باپ, جب اساتذہ کرام اپنا پورا فرض نبھاتے تھے ایمان سے, آج ہمارے معاشرے میں بدامنی کیوں ہے, آپ ہمارے معاشرے میں بے ایمانی کیوں ہے, بددیانتی کیوں ہے, بلیک مارکیٹنگ کیوں ہے, ملاوٹ کیوں ہے, ہر بندہ دوسرے کو میں کہتا ہوں چکر دینے کے اس میں ہے. یہ کیوں ہے؟ یہ دو لوگ اپنا فرض نہیں نبھا رہے. حضرت خواجہ فرید رحمۃ اللہ علیہ پہلے دن جب مکتب میں آئے تو ماں نے کہا کہ استاد جی میرے بچے کو علم پڑھائیں, دین بھی پڑھائیں اور دوسرے معاملات بھی. تو انہوں نے جب کہا نا بسم اللہ پڑھو بیٹا, 4 سال کی عمر ہے, تو استاد کو شاگرد کلاس روم میں کہتا ہے استاد جی یہ کتاب مجھے یاد ہے, عمر 4 سال ہے. انہوں نے دوسری کتاب کھولی, استاد جی مجھے یہ بھی یاد ہے. بالکل. اب استاد حیران, بیٹا میں قرآن کا نام لیتا ہوں تو آپ کہتے ہو یاد, یہ کتاب پڑھتا ہوں تو کیا مسئلہ ہے؟ عمر آپ کی 4 سال ہے, کلاس روم پہلے دن آ رہے ہو, کہاں سے پڑھا؟ پر ماں کی جھولی سے. حالانکہ یتیم تھے, بچپن میں باپ فوت ہو گئے, غربت اتنی تھی, ماں گھر میں وہ چکی جو ہاتھ والی وہ چلاتی اور لوگوں کا دانا آٹا پیس کے وہ کماتی اور پیٹ پالتی. بیٹا کیسے؟ فرمایا کہ میری ماں الحمدللہ قرآن کی قاری ہے, تہجد گزار ہے, سارے علوموں سے آتے ہیں. ماں میری جھولی میں سلا کے ہاتھ سے محنت مزدوری کرتی رہی, چکی چلاتی رہی, زبان سے دین اور علم کی باتیں کرتی رہی. ماں کی زبان سے سن سن کے میں عالم بن گیا ہوں. بالکل ایسے ہم اپنا فرض نہیں نبھا رہے. بالکل ایسے ہی. اور پھر ہم لوگوں اس کا جو الزام ہے وہ لوگوں کے اوپر ڈال رہے ہیں کہ فلاں اپنا جو ہے پورا نہیں کر رہا ہے, یا جو استاد ہے وہ اپنا فرض پورا نہیں کر رہا. استاد کہتے ہیں کہ گھر میں جو پیرنٹس ہیں وہ توجہ نہیں دے رہے, جبکہ دونوں ہی اپنے ٹریک سے ڈس ٹریک ہوئے. بچہ جب اسکول سے واپس آتا ہے, بہت کم والدین ہیں جو ان کی وہ کاپیاں چیک کریں, ان کا ہوم ورک دیکھیں, کلاس ورک دیکھیں. وہ بیچارہ واپس آئے تو باپ دفتر میں بیزی ہے, ماں گھر کے کام میں بیزی ہے, یا معاملات میں نہیں, اور کچھ ویلے بھی ہیں وہ بیچارے موبائل لے کے بیٹھے ہیں, جو ان پڑھ ہیں وہ بیچارے کیبل پہ بیٹھے ہیں, اخبارات میں بیٹھے ہیں. بیٹے کو ٹائم کون دے گا؟ یہ طرف آپ کی فصل کسان سے ٹائم مانگتی ہے, وہ رات کے اندھیروں میں تنہائیوں میں سانپ بچھو کے اوپر پاؤں رکھ کے کھیتوں کو پانی لگا رہے ہیں. 6 ماہ بعد پھر رزلٹ بھی آتا ہے, پیسہ بھی کماتے ہیں, روزی بھی آتی ہے. بھائی جان ہم نے وہ جان جوکھم میں ڈالنا چھوڑ دیا, محنت کرنی چھوڑ دی. ہمیں لگ رہا ہے کہ ہم جب پیسے دیں گے تو ہر چیز آٹومیٹکلی ہمیں مل جائے گی. جو ٹائم ہم نے بچوں کو دینا ہے وہ ہم نے ٹیوٹر کو دے دیا, اور جو ٹیوٹر کے بعد جو ٹائم ہے وہ اگر ہم اس کے بعد بھی اگر بچوں کو بیٹھ کے پورے دن کا اگر پوچھ لیتے ہیں کہ آپ نے کیا کیا, آپ کے ساتھ کیا ہوا, کہاں پرابلم ہے, وہ ٹائم ہم نے سوشل میڈیا کو دے دیا, ٹی وی کو دے دیا, یا ڈنرز کرنے چلے گئے, یا اسی طرح ہم نے اپنی زندگی جو ہے نا بہت مصروف کر لی ہے. ہم ان چیزوں سے بہت دور ہو گئے. تو آپ کا ماشاءاللہ اپنا اسکول ہے, یہ بنانے کا آپ کو خیال کیسے آیا اور کتنے سال ہو گئے آپ کو اس کو رن کرتے ہوئے؟ یہ بنانے کا خیال میں نے شروع سے اپنے گھر میں ایک ادبی اور علمی ماحول دیکھا تھا. میری والدہ بھی اسی پیشے سے وابستہ تھی, پروفیسر تھیں اردو کی, ٹھیک ہے, اور میرے ماموں وغیرہ اور چچا تایا یہ وہ بھی اسی فیلڈ سے وابستہ تھے. تو ہم نے بچپن سے ہی نا اپنے گھر میں یہی ماحول دیکھا تھا, پڑھنا پڑھنا اور پڑھنا بس, یعنی کہ ایکسٹرا کاموں میں ہم بالکل نہیں, فضول کاموں سے پرہیز کیا جاتا تھا. تو ماں کی تربیت, باپ کی تربیت اس طرح, تو پھر مجھے شروع سے شوق تھا اپنی امی کی کاپی یا نقل کرنے کا نا جیسے. تو میں نے پھر اسی طرح جب تعلیم حاصل کی ہے تو میں اسی فیلڈ میں آئی ہوں, اور میرے اسکول کو تقریباً 15-16 سال کا عرصہ ہے. اچھا سر, جب آپ نے یہ اسٹارٹ کیا تو ظاہری بات ہے جب بھی کوئی آپ نئے کام شروع کرتے ہیں تو اس میں ہرڈل ضرور آتی ہیں. آپ کی بھی ظاہری بات ہے ان کام میں ہرڈلز آئی ہوگی, تو آپ نے ان کو کیسے فیس کیا؟ وہ تو یہ فیکٹ ہے کہ آپ جو بھی کام شروع کریں گے, کاروبار ہے, بزنس ہے, کچھ بھی ہے, تو شروع کے 1-2 سال تو آپ کے لیے مشکلات آتی ہیں. لیکن یہ ہے کہ انسان کو اگر اللہ پہ یقین ہے
तो मैंने ये सीखा है कि नाकामी आपकी कामयाबी का जीना है। तो जितना अगर कोई आपको नाकाम कर रहा है माशरे में या लोग, तो आपने बस अल्लाह की मदद के जरिए आगे बढ़ते जाएं। हिम्मत नहीं हारनी, हिम्मत नहीं हारनी, अल्लाह पे भी ईमान तवक्कुल रखें और इस तरह। तो फिर मैंने बस अपना नाकामियों से सीख के आगे बढ़ती गई। और कितने बच्चे इस टाइम, कितने स्टूडेंट्स हैं जो आपके मेरे इंस्टीट्यूट पास में? तकरीबन 200 से ऊपर बच्चे हैं। हाँ, ठीक है। और हाँ कौन सी क्लास तक है आपका स्कूल? मेरा 8th तक है अभी, ठीक है। नर्सरी से लेके। ठीक हाँ हो गया, जी, ठीक हो गया। जी, तो जी। कौन सी क्लास का जो सिलेबस है आप कहती हैं कि इसके अंदर कोई चीज जो है हमें ऐड करनी चाहिए, या ठीक है जो सिलेबस पीछे से आ रहा है गवर्नमेंट की तरफ से? हाँ, गवर्नमेंट की तरफ से तो ये है कि हमारे माशरे का एक अलमिया है कि हमारे जो सिलेबस है वो चल रहा है ऑक्सफोर्ड का या अमेरिका का। और जो पेरेंट्स हैं वो चाहे गरीब से गरीब भी है, तो वो ये कोशिश करते हैं कि मैं भी अपने बच्चे को महंगे स्कूल में पढ़ाऊँ, चाहे कर्जा लेके पढ़ाऊँ। हालांकि ये नहीं पता कि उसमें कुछ सिखाया कुछ नहीं जाता, तस्वीरों के जरिए या महंगी फीसें। और ऑक्सफोर्ड का कोर्स अक्सर आपने देखा, मैंने देखा है कि बहुत सारी हाँ ऐसी जी। जगहों पे ऑक्सफोर्ड का कोर्स लगाया हुआ है जिसमें वो पढ़ा नहीं रहे हैं। जब उन्हें खुद टीचर्स को समझ नहीं आती तो वो उस चैप्टर को क्रॉस कर देते हैं और बिल्कुल ऐसे ही। नेक्स्ट के ऊपर जो है वो बिल्कुल जंप कर ऐसे ही। लेते हैं। जी जी के वैसे अब आपको कितना अरसा हो गया है स्कूल आप अल्हम्दुलिल्लाह जी। चलाते हुए? हमारे तो खैर 350 साल से जो हमारे दरबार का चिश्ती निज़ामी सिलसिले का वो है काम, तब से ये चला आ रहा है। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह मैं अभी पढ़ ही रहा था तो मेरे वालिद साहब ने अपने साथ मुझे लगा लिया था, ठीक है। आस्थाने पे बैठना भी और एजुकेशन में। वहाँ हमारे 4 मदारस भी हैं, साथ 2 स्कूल भी हैं, तो मैं पढ़ता भी था और ये साथ में ये काम भी देखता था। तो अल्हम्दुलिल्लाह 2002 से बाकायदा इस सारे सिस्टम को मैंने खुद संभाला और मैं आज तक चला रहा हूँ इसको। ठीक हो गया। अच्छा तो अच्छा जैसे कि आपने बताया आपके मदारिस भी हैं और स्कूल भी है, इसी से एक क्वेश्चन आपका कि दीनी और दुनियावी दोनों तालीम जी बहुत ज़रूरी है, दोनों ज़रूरी है। मैं आपको एक बात बताऊँ, जब तक यहाँ अंग्रेज़ नहीं आया था बड़े सगीर में, हर मस्जिद के साथ यहाँ स्कूल लाजिम हुआ करता था। और आप किताबें उठा के देखें, आपकी शरह खानगी 100% थी। जैसे वो आया, वो दुश्मन था मुसलमान की तरक्की का, सब कुछ था आपके पास, ऐसा ऐसा सब कुछ जाता रहा। और आपकी तरक्की का राज आपके कलमे में है, दीनियात में है, इस्लामियात में है। देखें, एक पैटर्न आपको खुदा और उसको रसूल बना के दे रहे, इससे बड़ी कामयाबी को और क्या जीना हो सकता है। आज भी जिन फैमिलीज में, जिन लोगों में ये लाहियत है, अल्लाह रसूल वाली बात है, दीन है, वहाँ अखलाकियात हैं, वहाँ मोहब्बतें भी हैं, वहाँ रख रखाव भी है, वहाँ एहसास भी है, वहाँ हमदर्दियाँ भी हैं, वहाँ हुस्न सलूक भी है। जहाँ दीनदारी नहीं है वहाँ झूठ है, वहाँ बेईमानी है, वहाँ करप्शन है, वहाँ जुल्म की अंधेर नगरी है, जुल्म की चक्की तले वो लोगों को पीस रहे हैं। भाई, जो अल्लाह की बात मानेगा वो खौफ करेगा, वो डरेगा, उसमें अदब भी होगा, उसमें हया भी होगा, उसमें गरीब हमसाये का ख्याल भी होगा, भूखे नंगों के बारे में भी वो कभी सोच के बैठेगा। बिल्कुल ऐसे ही। जहाँ दीन नहीं है, जहाँ कुफ्र है, जहालत है, अंधेरा है, बेज़मीरी है, वो तो वक्त काबू चाह ले। अच्छा, वैसा पहले ऐसा होता था कि माँ बाप बहुत तवज्जो देते थे बच्चों की ना दीनी तालीम पे। उन्होंने स्कूल से आना है, उनको सपारा भेजना है, लेकिन अब वो चीजें बहुत दूर होती जा रही हैं। अब ज्यादा से ज्यादा उनको एक कारी साहब रख दिया जो घर आता है, वो 5 मिनट में, जब तक आप दरवाजा लगा के वापस आते हैं, वापस पढ़ा के चला भी जाता है। इसके ऊपर इतनी तवज्जो नहीं दी जाती। मैं आपको एक बात बताता हूँ, जब से हमने अपनी हवस बढ़ा ली है, जरूरियात ज्यादा कर ली है, हमने अपने आप को स्टैंडर्ड में रखना, अपने आप को एस्टेब्लिश करना, दुनियादारी के मामलात में आपको अपने आप को वेल रखना, ये हमने कामयाबी सुन। कामयाबी ये नहीं है, कामयाबी ऊपर से आती है, जितना आप उससे ज्यादा ताल्लुक है। और मैं आपको एक बात बताऊं, सारी दुनिया इस्लाम और दीन की बातें करती है, ये पता नहीं कितने लोग देख रहे होंगे, हम अपना मुहासबा करें। ये आपकी जो इबादात हैं, जिसे आप हकूकुल्लाह कहते हैं, अल्लाह की बातें हैं, वो 100% में से 5% है। 95% हकूकुल इबाद है, मामलात हैं। बिल्कुल ऐसे ही, और जिन्हें हम बिल्कुल ही भूल बैठे। और हमारा, मेरा ख्याल है, जो हमारे ऊपर आज हमारे अखलाक और मुआशरे का बिगाड़ क्या, हर कोई ये चाहता है मैं अपना पेट भर लूं, मेरा घर पूरा हो जाए, परला जल जाए, जो हक भी खाता हूं तो मैं खा लूं, मैं ये भूल गया हूं कि मैंने जाके इसका जवाब भी दिया। हमने अपनी हवस बढ़ा ली, पेट बड़े कर लिए। बिल्कुल ऐसे ही। अब अपनी जरूरतें पूरी करने के चक्कर में हम हराम भी खाते हैं, दूसरे का हक भी खाते हैं, रिश्वत भी लेते हैं, सूद का भी करते हैं, अल्लाह रसूल की नाफरमानी भी करते हैं। कामयाबी कैसे आएगी? और वो भी बगैर डरे। हमें डर खौफ बिल्कुल खत्म हो गया। बिल्कुल इतनी खूबसूरत बातें, लेकिन अब टाइम हुआ एक ब्रेक का। सर आपसे मजीद बातें करेंगे, देखते रहिए गुड मॉर्निंग विद वीनस। मिलते हैं ब्रेक के बाद।
वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज। क्या आप अपने माली अहदाफ तक पहुंचना चाहते हैं तो फिक्रमंद होने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज आपके लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आप अपने माली अहदाफ तक बआसानी पहुंच सकते हैं। हम दुनिया भर में अपनी खिदमात फराहम कर रहे हैं। कमोडिटी मार्केट में महारत के साथ साथ हम अपनी पेशा वाराना पुर अज़म खिदमात के साथ बढ़ती हुई मार्केट में जिंदा रहने में आपकी मदद करते हैं। हमारा एतमाद मार्केट के खतरात को कम करना है, जिसका नतीजा आप काबिल जिक्र मुनाफा कमाते हैं। वीनस कस्टमर केयर सपोर्ट 24 घंटे मुफ्त मुशावरत फराहम करती है और हमवार अमल के लिए हमारे पार्टनर्स की मदद करती है। तो आज ही हमारी वेबसाइट पर रजिस्टर हों और मुनाफा कमाना शुरू करें। वेलकम बैक नाजरीन टू गुड मॉर्निंग विद वीनस। चलते हैं सबा के पास, उनसे मजीद पूछते हैं आपके इंस्टीट्यूट में जब बच्चा दाखिले के लिए आता है, लड़कियां आती हैं, उनके तो उनके जो साइकी है वो क्या होती है कि बच्चियों को बस इतना पढ़ाना है, उसके बाद जो इनकी शादी कर देनी, क्योंकि हमारे माशरे में आज भी ये है कि बच्चियों को बस इतना पढ़ा दें कि वो हिसाब किताब कर सके, उसके बाद उनकी शादी कर देनी। अर्ली मैरिजेस आज भी हमारे मुल्क में है, तो इसके बारे में आप क्या कहेंगी? हाँ, अक्सर पेरेंट्स वगैरह जो आते हैं या माएँ आती हैं, उनका तो यही होता है कि अगर लड़की ज़्यादा है, अक्सर एक तो हमारे माशरे में ये है ना कि बेटे को पढ़ाना है, बेटी को कम पढ़ाना, उसके ऊपर कम खर्चे वाली फीस, हल्के से कपड़े ले दिए जाते, ये वो इस तरह। उनकी ख्वाहिश यही होती है कि अगर 5वीं 6वीं तक पढ़ लें, बस ऐसे हिसाब किताब आ जाए तो रिश्ता आएगा तो हम इसकी शादी कर देंगे। बेटियाँ बोझ समझी जाती हैं आज भी ना। तो लेकिन हमारी कोशिश होती है कि हम उनकी माओं को कन्विंस भी करते हैं कि एक तो ये कम उम्र की शादी ना की जाए, इसके भी नुकसानात हैं और सारा कुछ है। और अगर आप बच्चे को पढ़ा लेंगे, वो नेपोलियन ने कहा था कि तुम मुझे अच्छी माँ दो तो मैं तुम्हें अच्छी कौम दूंगा। तो अगर एक लड़की जब शादीशुदा होगी तो वो उसने अच्छा पढ़ा हुआ होगा तो वो आगे अपनी बच्चों को तरबियत कर सकेगी। तो मेरा नहीं ख्याल कि अगर वो इस तरह होगी तो उस बेचारी को तो आगे कुछ पता ही नहीं होगा कि मैंने क्या करना है, क्या नहीं करना। एक मर्द का पड़ जाना, एक फर्द का पड़ जाना, एक औरत का पड़ जाना, पूरी फैमिली का पड़ जाना, पूरे मुआशरे का पड़ जाना, संवारना होता है। तो जब टीचर्स को आप हायर करती हैं तो उनकी ट्रेनिंग आप करती हैं या फिर वो पीछे से उनको बोलती हैं कि कोई ट्रेनिंग का कोई आपके पास पैड है या कोई इंटर्नशिप का कोई इस तरह का सिस्टम है, या जो टीचर्स है बस पढ़िए? क्योंकि बहुत सारे इंस्टीट्यूट में ऐसा होता है कि टीचर्स के पास खुद इतना नॉलेज नहीं होता, वो बच्चों को वो सही तरह डिलीवर नहीं कर पा रही होती, उनका कम्युनिकेशन स्किल बहुत खराब होता है। तो इस तरह का कोई वो भी ये है ना कि जैसे कई इंग्लिश स्कूल खोल के तो बैठ जाते हैं, तो वो ये सोचते हैं कि जी मैट्रिक या एफए पास टीचर रख के कम तनख्वाह दे के हम बच्चों को पढ़वा देंगे, हालांकि वो उनका फ्यूचर। हमने ज्यादातर इस बात पर फोकस करते हैं कि तकरीबन मास्टर हो या अगर बीए है या अच्छी फैमिली से हो या पढ़ा, उसमें थोड़ी बहुत हम मैनर्स और वो खुद भी जज करते हैं। और कुछ ये है कि हम उन्हें खुद भी यानी कि अपनी जो हमारा एक्सपीरियंस है उसके जरिए हम उनकी बताते हैं कि इस तरह बच्चे को पढ़ाना है। और ये वरना टीचर्स ये करती हैं कि जो लाइक अच्छा बच्चा है उसे मॉनिटर बना दिया जाता है और उसे आगे बिठाया जाता है। बेचारे जो वीक बच्चे होते हैं पीछे। तो हमारी कोशिश होती है कि जो वीक है उनको आप आगे लाएं, जो लाइक है वो तो घर जाके पढ़ लेता है। जो बैज है वो हमेशा वीक बच्चे को मिलना चाहिए, तो उसकी प्रोग्रेस में बहुत इजाफा ताकि हाँ जी वो फिर जरा फखर से सर उठा के चलता है ना कि देखो मैं चाहे कमजोर भी था तो इस मैम ने मुझे मॉनिटर बनाया इस वजह से। तो इस तरह हम काफी अच्छे तरीके, वैसे आजकल है तो यही कि कारोबार बना दिया गया है तालीम को भी, लेकिन मेरा ये बिल्कुल कंसर्न नहीं है कि भाई ना मैं तालीम को एक कारोबार बनाऊं, कमाऊं और फीसें, हमने फीसें भी इंतहाई मुनासिब। और अगर कोई ऐसे स्टूडेंट्स आ जाते हैं जो नहीं अफोर्ड कर सकते, हम उन्हें खुद भी दाखिला भी देते हैं, किताबें भी लेके देते हैं, यूनिफॉर्म भी देते हैं। काफी हद तक कोशिश करते हैं कि ये भी एक माशरे का कारआमद फर्द बन सके। ऐसा ही है और ये बहुत अच्छा काम है, आपको नेकी में जो है अपना किरदार अदा कर रही है, अल्लाह ताला इसको कबूल करेगा। वैसा जैसे कि आजकल आप सिलेबस हमारा चल रहा है, अगर आपको मौका दिया जाए आप इस सिलेबस के अंदर कौन सी ऐसी चीज़ ऐड करना चाहेंगे? आपको लगता है कि ये तरबियत का कोई एक ऐसा मजमून या कोई एक ऐसा पीरियड हमारे स्कूलों में, हमारी क्लासों में होना चाहिए? जी, पिछले वक्तों में जब हमारे माँ बाप की तरफ से हमारी सही तरबियत थी, हमारी दरसगाहें अखलाकियात से भरी हुई थी, चाहे वो चीज़ उस किताब उस लेसन में नहीं भी होता था, पीरियड के आखिरी 3-4 मिनट हमारे असातिज़ा किराम हमें अखलाकियात पे स्पीच करते थे। बेटा सच बोलना, बेटा चोरी नहीं करनी। असेंबली में भी सिखाते थे बिल्कुल ऐसे। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, कुछ शो में किस्मत हम पाकिस्तानी कौम की, हमारी पॉलिसियां ठीक नहीं हैं, दुनिया कहाँ से कहाँ तक पहुंच गई, हम वहीं पीछे आज खड़े हैं। हकीकत है हम आगे जाना नहीं चाहते,
ہم خود سے نہیں جانا چاہتے. حقیقت ہے. تو لازمی ہے یہ بات, اور ہمارے جو صحیح سلیبس میں اصل چیزیں تھیں وہ نکال دی گئی ہیں آج, چاہے وہ باہر کے اشاروں میں, چاہے کسی معاملے میں. بہرحال ہمارا سب سے بڑا فقدان صحیح ہے, کسی بھی معاملے میں ہماری کوئی ایک پالیسی بھی ٹھیک نہیں ہے. ہم بہت پیچھے رہ گئے من حیث القوم, ہم 50 سال پیچھے چلے گئے, ہم ناکام ہو گئے, ہم گرے پڑے ہیں. دیکھیں اسلام کا جو صحیح پیٹرن ہے, بےایمانی نہیں کرنی, دھوکہ نہیں کرنا, دو نمبری نہیں کرنی, ملاوٹ نہیں کرنی, ذخیرہ اندوزی نہیں کرنی. کافر ہیں, غیر مسلم ہیں, وہ اسی پیٹرن پہ چل رہے ہیں, آج دنیا میں نمبر 1 ہے. حالانکہ سلیبس وہ قرآن کا ہے, وہ ساری کی ساری چیزیں ایمانیات انہوں نے مسلمانوں سے لی ہیں. مانتے نہیں مگر عمل کر رہے ہیں. ہم کلمہ پڑھتے ہیں مگر عمل نہیں کرتے, پیچھے رہ گئے. ماں باپ سے جھوٹ بولتے ہیں, گھر جھوٹ بولتے ہیں, سودا بیچتے ہوئے جھوٹ بولتے ہیں, اب ایک دوسرے کا حق کھاتے ہیں, بے ایمانی کرتے ہیں, جھوٹی قسمیں اٹھاتے ہیں, دوسرے کو روندنے کی کوشش کرتے ہیں, اس کا حق سلب کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کون سا ہم کام اسلام والا کر رہے ہیں؟ ہم ہر کام وہی کر رہے ہیں جس میں ہمیں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول نے منع کیا, اور اس کے بعد ہم کہتے ہیں کہ ہم کامیابیوں کی ترقیوں پہ کیوں نہیں, بالکل. ترقیاں کیوں نہیں کر رہے, کامیابیوں کی منزلیں ہم سے سلیبس کو چینج کرنے کی اشد ضرورت ہے. اور اساتذہ کرام کا بھی یہ سالانہ ہے کہ ہمارا ریفریشر کورس ہوتے ہیں, انہیں اس میں ہمیں بتایا جائے کہ جناب آپ نے اپنے طلبہ کی, اپنے اسٹوڈنٹس کی یوں تربیت کرنی ہے. یہ نہیں کہ آپ سے بایو کا پڑھانے آئے ہیں تو 35 منٹ کا وہ لیکچر دیں اور بھاگ جائیں, نہ ایسا نہیں. یہ کچھ اب تو ہم سب نے پیسے کمانے کی مشینیں بنے ہوئے. ویسے پہلے اسکولوں میں لائبریریز بھی ہوتی تھی, بالکل, اور فرائیڈے کا ایک دن ہوتا تھا, مجھے اچھی طرح یاد ہے, میں ادب ہوا کرتے تھے, جب وہ بولتے تھے کہ آپ لائبریری میں جائیں, جو سی بک آپ نے پڑھنی ہے وہاں سے ایشو کروائیں اور پڑھیں, اور پھر اس کو ریٹرن کریں گے منڈے والے دن. بالکل ایسے. لیکن اب اسکولوں میں لائبریریز بھی ختم ہو گئی. تو کھیل کے میدان ہوتے تھے باقاعدہ. ہمارے پی ٹی صاحب دیکھیں جی, اگر آپ نے صحت مند رہنا ہے تو آپ کے شہر میں کھیل کے میدان آباد ہونے چاہیے. اب اسکولوں سے بھی کھیل کے میدان گئے, ختم ہو چکے ہیں. بالکل. پھر ہم نے اسکولوں میں جو میرے تو سامنے ہے, جو ہم ٹھیکے پہ ناقص ترین کنٹینیں دے رہے ہیں, ہمارے بچے کے نشو و نما میں یہ بھی ایک ضلالت ہے. جو ایک آئل پورا مہینہ اس میں سموسے تلے جاتے ہیں, وہ ریسائیکل ہو کے اتنا زہریلا کیمیکل بن جاتا ہے, اس میں جگر کی بیماریاں, میدے کی بیماریاں, آنکھوں کی, دل کی بیماریاں. ایک دن وہ بچہ کو رول کھاتا ہے یا کوئی چیز کھاتا ہے, اگلے دن اس کا میدا خراب ہے, 10 دن اس کی پڑھائی کی چھٹی ہو گئی. لیکن پرنسپل اسکول مالک یہ دیکھتا ہے مجھے 50,000 پر منتھ اس سے کرایہ آ رہا ہے. ایسے ہی ہے, ایسا ہی ہے. دوسری جو اپنی شاپ پر بیٹھا ہے, ٹافی 2 نمبر ہے, بسکٹ 2 نمبر ہے, ہر چیز, یعنی ہر طرح کی بےایمانی کا مرکز اس ٹائم میرا ملک بن چکا ہے. ایمان سے ہم پوری دنیا کی نگاہوں میں گر چکے ہیں. یار افغانستان کا, انڈیا کا اور ایران کا پاسپورٹ لے کے کوئی بھی مسافر پیسنجر کہیں پاسپورٹ لے کے کھڑا ہے کسی ایئرپورٹ پہ دنیا پہ, عزت کی نگاہ سے دیکھے جاتے ہیں. جیسے ہی پاکستان کا پاسپورٹ کہتے ہیں نکل جائے لائن سے ادھر آ جائے, سر سے لے کے پیروں تک اس کی اسکریننگ ہوتی ہے, اس کے کپڑے اتارے جاتے ہیں, اس کی تلاشی لی جاتی ہے, بے عزت کیا جاتا ہے, اسے انسانیت سے گرایا جاتا ہے. اب تو ہمیں باہر جاتے شرم آتی ہے. اس میں غلطی کس کی ہے؟ ہمارے حکمرانوں کی. ایگزیکٹلی, ان کی غلطی ہے, کچھ ہماری اپنی غلطیاں ہیں, کچھ ہماری اپنی کوتاہیاں ہیں, کیونکہ ہم ہی صحیح نہیں ہونا چاہتے. حقیقت ہے. اور ہم ایمان سے بہت کم ظرفی کے ساتھ ساتھ ہم وہ کامچور ہو گئے ہیں. ہم محنت نہیں کرنے. باہر آپ جائیں, وہ آپ کو اچھی ایجوکیشن کے ساتھ آپ کو اچھا فن بھی سکھا رہے ہیں, میکینیکل کام بھی سکھا رہے ہیں. یہاں تو میں کہتا ہوں کام کرتے ہوئے موت پڑتی ہے ہماری قوم کو. وہ کہتے ہیں جی ہمارے اسی روم ہو, اسی گھر ہو, ہاں جی بیٹھے بیٹھے سب کچھ آ جائے. تو پھر وہ چوری ہے, پھر وہ حقوق کی سلبی ہے, 2 نمبری ہے. یہ کیسے ایسے قومیں ترقی نہیں کرتی. اگر دوسرے پاسے انقلاب آئے, انہوں نے نام بنایا, انہوں نے اپنے ملک کا نام روشن کیا, انہوں نے کام کیا ہے, انہوں نے محنت کی ہے. ان کے صدر سائیکل پہ بھی آتے رہے, ان کا میئر ہے وہ اپنی آفس کی ٹیبل خود صاف کر رہے, وہ اپنے بوٹ خود پالش کر رہے ہیں, وہ جاتے ہوئے ایک نابینے کا ہاتھ پکڑ کے سڑک کو بھی پار کرائے. ہم تو اپنے باپ نابینے کو دھکا دیتے ہیں, ہم تو اس کی جیب مارنے کو ایک چکر میں ہیں. ہم کہاں مسلمان ہیں؟ ایمان سے دنیا ہستی آج ہمارے اوپر. کوئی ایک پالیسی ہماری ٹھیک نہیں. اگر حکمران ٹھیک نہیں, ہم عوام بھی ٹھیک نہیں ہے. حکمران تو نہیں کہتے نا کہ دودھ میں پانی ملاؤ, ہاں بالکل. حکمران تو نہیں کہتے کہ ذخیرہ اندوزی کرو, حکمران تو نہیں کہتے کہ ناپ تول میں کمی کرو, حکمران تو نہیں کہتے کہ آپ رشوت کے لیے یہ کام کریں. ہم خود بھی بے ایمان ہیں, ہم خود ڈنڈی مارتے ہیں. پچھلے دنوں میرے شو پہ گیسٹ آئے تھے, ان سے میں نے پوچھا کہ اگر ہم دیکھیں کہ ملک میں ہر کوئی کسی نہ کسی میں اپنا ریکارڈ بنا رہا ہے, بالکل تو پاکستان کسی چیز میں ریکارڈ بنا ہی نہیں سکتا. کوئی ایسے انسان, کوئی بندہ نکل ہی نہیں سکتا, کیونکہ اگر کسی ایک کو کسی دوسری چیز پہ عبور حاصل ہے نا, وہ کسی دوسرے بندے کو نہیں سکھائے گا کہ کہیں یہ میرے برابر نہ. بالکل ایسے.
تو یہ دیکھیں اس نے اپنا کرنا ہے, آپ نے اپنے دماغ سے کرنا ہے. ہمارے درمیان میں یہی چیز ختم نہیں ہو رہی ہے کہ کوئی ہمارے لیول پہ نہ آ جائے تو ہم نے ملک, ہمارے ملک ترقی کر کے دوسرے ملک کی اگر بائی دا وے اللہ نے کسی کو کوالٹی دے دی, کوئی اپنی محنت ہمت کر کے آگے آئے, ہم اس کو دبانے کی کوشش کر رہے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے, حکومتی سطح پہ بھی اور دوسرے معاملات میں بھی, اس لیے ہم ترقی نہیں کر رہے. جو اہل ہے اس کو ہم نے نکرے لگایا ہوا ہے, اور جو نااہل ہیں وہ ہمارے سردار ہیں. یہ بہت بڑا المیہ ہمارے ملک کا, ایمان سے ہم بڑے پریشان ہیں, دعا کرتے ہیں. خیر اللہ کے نبی کا تو یہ فرمان ہے کہ اعمالکم اموالکم, جب ہمارے اعمال ٹھیک ہو جائیں گے حکمران خود بخود ٹھیک ہو جائیں گے. جب ہمارے کرتوت ایسے ہیں, پچھلے دنوں ایک اسٹوڈنٹ لڑکا ہے, ہم حیران ہوتے ہیں کہ بچے کیا کرتے ہیں, باپ سے یہ 4 کنال زمین کے چکر میں کہ میرے نام کرواؤ, میں نے لو میرج کرنی ہے, میرے سسرال کا یہ تقاضا ہے کہ یہ زمین ہماری بچی کے نام کرائے گا تو شادی ہوگی وغیرہ نہیں. باپ نے زمین نام نہیں کیا, اس نے باپ کو گولی مار دی ہے. یہ جس معاشرے میں باپ جنت کا دروازہ ہے, باپ دعا کرے اللہ اولاد کی تقدیر بدل دے. استاد فقیر کی دعا رد ہو سکتی ہے پر باپ کی دعا اولاد کے لیے رد خدا بھی نہیں کرتا. جب جنت کے دروازے کو آپ گولی مارو 2 مرلے زمین کے چکر میں, وہ بوڑھا ہو جائے, اللہ کہتے ہیں کہ یہ زندہ ولی ہے تمہارے گھر میں, جب یہ دعا کے ہاتھ اٹھاتا ہے تو میرے عرش بھی اس کو جگہ دے دیتے ہیں. ایسے باپ کو آپ یہ کہو کہ اپنے دوست کے لیے 4 سوٹ گفٹ, اپنے لیے 10 سوٹ, اور باپ عید کے دن بھی پھٹے سوٹ میں بیٹھا ہے, یا وہ تیرے جانوروں کی رکھوالی کر رہا ہے, یا کھیتوں میں بیٹھا بیچارہ سوٹی اور حکا لے کے, جو تیرے گھر میں زندہ ولی تھا. اللہ کہتے ہیں یہ وہ تیرا باپ ہے, ایک نگاہ دیکھ جنت کے 10 دروازے کھول دوں تیرے لیے. اس باپ سے اللہ کہتے ہیں کہ کوئی بیٹا شام کو گھر آئے, سب سے پہلے کھانا روٹی کرنے سے پہلے باپ سے, ابا تیرا کیا حال ہے, تیرا بخار کا, سر درد کا, تیری کیسی, کو بستر کو کپڑا کو پانی اٹھا دوں, ابھی اٹھا کے دیا نہیں, چائے کا پیالہ جسے پوچھا ہے. اللہ کہتے ہیں اب اس جوان کی پوریات نیند ثواب میں بدل دوں گا. دیکھیں نا, ہمارے اخلاقیات تو یہ تھے, ہماری تعلیم تو یہ تھی, ہمارا پیٹرن تو یہ تھا, منشور اور وین تو یہ تھا. استاد سے بھی جاتا رہا, شاگرد سے بھی جاتا رہا. جو صحیح ایک راہ تھی, سمت تھی, ہم سارے اب اس ٹائم بھٹکے ہوئے ہیں. ہم سارے کے سارے ایک دوسرے کو کراس کر کے گردنوں کے پاؤں رکھ کے آگے جانا چاہتے ہیں. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں, دل آزاری سب سے بڑا گناہ ہے. آپ کسی کے دل آزاری کر کے خوش نہیں رہ سکتے, کسی کا دل توڑ کے آپ کامیاب بھی نہیں ہو سکتے. جب تک آپ کے پیچھے آنسو ہیں, آپ کے پیچھے بددعائیں ہیں, آپ نے کسی کا حق مارے, میں کہتا ہوں صرف دین نہیں, آپ دنیا میں بھی کامیاب نہیں ہو سکتے, آپ خوش نہیں رہ سکتے. اور آخرت جنت کا ٹکٹ نہیں ملے گا آپ کو. وہ بابا بلے شاہ نے کہا تھا نا کہ مسجد ڈھا دے, مندر ڈھا دے جو کر ڈھیندا, دل کسی ادھر نہ ڈھائیں جو دل ہے خود رب رہندا. ہم اپنے ماں باپ کی بددعائیں لے کے, بیوی کی بددعائیں لے کے, ہمسائے کی بددعائیں لے کے, اللہ کہتے ہیں مکہ آئے گا میں تیرا عمرہ بھی قبول نہیں کروں. ہم نے تو یہ سب چیزیں چھوڑ دی ہیں نا, ہم بھول گئے ہیں کہ ہمیں اس کا کیا خمیازہ بھگتنا پڑے گا. اچھا, ان سب چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ بالکل, پہلے ہمیں خود اپنی ذات کا محاسبہ کرنا ہوگا, ہمیں خود سچائی کے راستے پہ آنا ہوگا, ہمیں خود انسانیت کے اس پیٹرن پہ آنا ہوگا. جب میں خود ٹھیک ہو جاؤں گا نا, سمجھو ایک آدمی تو دنیا میں ٹھیک ہوا, پھر میری بات میں بھی اثر ہوگا, میرے کلام میں بھی اثر ہوگا, میرے لیکچر میں بھی اثر ہوگا, میری نگاہ میں بھی اثر ہوگا. میری ایک نگاہ, میں کہتا ہوں کئی لوگوں کی وہ تقدیر بدل دے گی. جب میں حرام کا مال کھا کے بیٹھا ہوں, وہ امام الانبیاء علیہ السلام کے پاس ایک خاتون آئی, جو میرے بچے نے منع کر دو, میٹھا بہت کھاتا ہے. آپ نے فرمایا ماں جی کل آنا. جب وہ کل آئی تو آپ نے کہا بیٹا زیادہ میٹھا نہ کھایا کر. اتنی وہ خاتون بول پڑی, یا رسول اللہ یہ تو 2 لفظ ہے, اب کل بھی. فرمایا بابا کل میں خود کھا کے بیٹھا تھا. دیکھیں نا, جو امام الانبیاء کائنات کے سردار ہیں, وجہ تخلیق ہیں, وہ ان کا سارا معاملہ تعلیم امت ہے, ہمارے سکھانے کے لیے. ایمان سے اب بھٹک گئے, ہم صحیح راستے کو چھوڑ چکے ہیں, اب ہم پریشان ہیں. اب بے روزگاری ہمارے پیچھے ہے, بے برکتی ہمارے پیچھے ہے, بے اتفاقی ہمارے پیچھے ہے, بد اخلاقی ہمارے پیچھے ہے. کوئی خودکشی کر رہا ہے, کوئی لڑ رہا ہے 10 روپے کے پیچھے, کوئی کسی کا گریبان پکڑ رہا ہے. لیکن یہ سب چیزیں ہمیں پتہ ہے ہمارے ساتھ کیوں ہو رہی ہیں. ہم اس کو سکس سینس کو اپنی جھٹک رہے ہیں کہ نہیں نہیں یہ اس لیے نہیں, ہم نے کسی کا حق کھایا ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے. نہیں, ہم ان چیزوں کو بھول رہے ہیں, لیکن اب ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ کیوں ہو رہا ہے. ہم تو بڑے نیک بندے ہیں, ہم نے تو کبھی کسی کے ساتھ ایسا کیا ہی نہیں ہے. تو سب سے پہلے آپ اپنی ذات کا محاسبہ کریں کہ آپ نے کچھ نہ کچھ تو کیا ہے جو آج آپ کو یہ بھگتنا پڑ رہا ہے. لازمی کہیں نہ کہیں زندگی میں کسی نہ کسی کا دل دکھایا یا کسی نے کسی کا حق کھایا ہے. حقوق العباد بھی اگر بات کریں عبید صاحب, تو آج کل دنیا اس سے تو بالکل بھول گئی. ہمیں نہیں پتا کہ ہمارے ساتھ والے گھر میں ہمارے ہمسائے کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اس کا اللہ تعالیٰ نے ہم پہ کتنا فرض کیا تھا اور ہم اسے کتنا دور ہو چکے. حضرت عبداللہ بن مبارک
70,000 मुरीदों को लेके बैतुल्ला पहुंचे, हज पे गए, और ये 70,000 वो थे जो सारे हाफिज भी थे और तहज्जुद गुजार भी थे। जब हज के सारे अरकान पूरे हो गए, वापसी थी, उस दिन काबा की छांव में सोए हुए हैं, तो ख्वाब में देखते हैं कि 2 फरिश्ते आए, वो लिख रहे हैं कितने लोग हज करने के लिए आए, 2 लाख। दूसरा पूछता है अगले फरिश्ते से कबूल कितने का है, फरिश्ता जवाब देता है 1 का भी कबूल नहीं है। अब्दुल्ला बिन मुबारक ये सुन रहे हैं, परेशान हो गए, ये क्या हो गया। तो फरिश्ता इशारा करता है ये जो 70,000 मुरीदों को लेकर पीर साहब हैं, फरमाया इस साल ना पीरन हज कबूल ना मुरीदन हज कबूल। पूछा किसी एक का 2 लाख में, फरमाया हाँ, यमन शहर के एक मोची हैं, आना था वो आ नहीं सका, अल्लाह ने घर बैठे हज कबूल कर ली। तो अब्दुल्ला बिन मुबारक तो वक्त के सच्चे वली थे, जब सुना तो परेशान हो गए, मुरीदों को भूल गए, जूता भी नहीं पहना। 13 दिन पैदल सफर करे, यमन उस मोची के घर पहुंचे, दरवाजा खटखटाया, वो बाहर आया, कहा भाई मुबारक हो, हम तो मक्का गए और खाली झोली लौटे, कौन सा अमल करते हो, घर बैठे रब को मना लिया। कहते क्या हुआ, फरमाया अल्लाह ने तेरा हज कबूल कर। वो ज़ारो कतार रोने लग गए। हजरत ने तसल्ली दी, बिठाया, पानी पिलाया, पूछा राज क्या है, करता क्या है, इनिया डायरेक्ट लेना तेरिया। कहते हजरत जी मैंने 30 साल चमड़े पे मेहनत की, जूते सिए, कौम की अवाम की खिदमत की, तो 30 साल में मैंने से 3,000 हलाल का इकट्ठा किया, और ये अल्लाह से इरादा किया हज करूंगा इस पैसे का, हलाल का है, पाक रोजी है। कहता जिस दिन मेरे गांव के काफिले ने जाना था, उसी रात हमसाए के घर में गोश्त पका, खुशबू मुझे आई, मेरा दिल ललचाया, मैंने कटोरा उठाया, पहुंचा, भाई मैं हज पे जा रहा हूँ, रास्ते में खाता जाऊंगा और तुम्हारे लिए दुआ करूंगा, थोड़ा सालन दो। हमसाया कहता है मोची जी भूखे सो जाओ, मिर्च से खा लो, अचार से खा लो मेरे घर का सालन। कहते हैं क्यों, तो मैं ना खा। जब मैंने मजबूर किया मसला क्या है, मैं क्यों नहीं खा सकता, तो वो कहते हैं भाई मेरे घर में 2 माह से फाका था, खाने को कुछ नहीं था, आज कुछ ना खाते तो बच्चों की जान जाती थी, किसी का हराम जानवर मरा पड़ा था, अंधेरे में वो हराम गोश्त काट के आया हूं, पका रहा हूं ताकि बच्चों की जान बचाऊं। मोची कहते मेरे पैरों तले जमीन निकल गई, दीवार फलांग के आया, अपनी वो ऊंटनी से सामान खोला, वो 30 साल की मेरी बचत 3,000 जो हज पे जा रहे निकाले, और उसे भाई ये हराम हड्डियां उतार दे, ये हलाल है, पका और बच्चों को खिला। अल्लाह ने फिर दिया तो हज कर लावे। उसने ये बात पूरी की, वही काबे वाले दोनों फरिश्ते अल्लाह ने मोची के घर उतार दिए, और कहा अब्दुल्ला बिन मुबारक सुना मोची का अमल, अब इसकी वजह से तेरा भी हज कबूल है, तेरे मुरीदों का भी हज कबूल। तो असल चीज है हमदर्दी, इंसानियत, रख रखाव, वफादारी, रीत रिवायत, हुस्न अखलाक, ये कब आएंगे, जब हमारे अंदर तालीम आएगी। और तालीम कब आएगी, जब तालीम देने वाले के पास भी कुछ हो ना होगा। बिल्कुल ऐसे हाँ जी। और दुआ से सारा कुछ चलता है। दुआ तब आएगी जब आप एक बाअदब शागिर्द होंगे, जब आप एक मुअद्दिब बेटा होंगे, जब आपकी आंख में माँ बाप के लिए बहुत हया होगा। ईमान से हया ही है जो आपको कामयाबी नसीब पे चढ़ाती है। बाअदब बामुरा, बाअदब बानसीब। अब ये सबक मिलना हमारी दादियों ने भी हमें छोड़ दिया। पहले दादी, फुफ्फो, ताई अम्मा, ये सारे बैठ के बच्चों को रात को कहानियां भी सुनाती थी, तो उसमें भी एक मैसेज होता था। उनके पास भी जो है ना ये मोबाइल है, वो भी या तो स्वेटर बुनना देख रही हैं, या हाँ, ठीक है। कुकिंग के क्लासेस वो देख रही हैं। अब वो ये मोबाइल ने, अखबार ने, टीवी में, मेकअप ने, बनाव सिंगार ने, फैशन ने, कंपटीशन ने, ये हमारा ये झूठा जो गुरूर है, इसने ले लिया सारा। वो तरबियत जो माँ करती थी, वो बेचारी अब अपनी जात में गुम है। जो बाप अपना जरा थोड़ा सा सख्त रवैया रखता था, बच्चों की नशो-नुमा, तरबियत का वो सारे मामला हैंडल करता था, अब उसको कारोबार से, काम से, दुनियावी मामला से, पैसे से जान नहीं छोड़ता। वो क्या करे, औलाद शैतान के हवाले। पहले जमाने में तो मैं कहता हूँ माँ नमाज पढ़ी तो बच्चे के सर पे टोपी नहीं, वो भी उसके साथ सजदा कर रहे हैं। इमाम अबू हनीफा की बस्ती से गुजरे तो वुजू करना था, शायद आपका टाइम भी है वो, तो मैं आखिरी बात करूँ मुख्तसर, पानी नहीं मिल रहा था उनको, एक कुआं था मगर वो लोटा नहीं था कि लटकाए और पानी निकाल ले, परेशान खड़े थे। 6 साल एक बच्ची दो होती, अल्लाह ले की है बेटा वुजू करना है तो लोटा नहीं, रस्सी नहीं, फिर मैं को गल है, नमाजा पढ़नी है तो फिर पानी का इंतजार। बच्ची ने कुएं में झांक के देखा, उसका झांकना था 70 फुट निचला पानी किनारों पे आ गया खुद ब खुद उठ के, अल्लाह ले वुजू करो, अल्लाह लेके तो आंखें खोलो, ये क्या हुआ, मेरी 70 साल से कभी तहज्जुद कज़ा नहीं हुई। और वो रोज तहज्जुद में एक खत्म कुरान का करते थे, इतने बड़े वली। कहते बेटा बात सुन के जाना, वुजू किया, जल्दी नमाज पढ़ी। कहता ये कमाल कहां से सीखा है, कहते मुझे तो नहीं पता, फिर अपनी माँ से मिला मुझे, क्योंकि उसको पता पहला मकतब माँ है, और 6 साल की उम्र है, अभी कौन यूनिवर्सिटी में गई, माँ के पास गए। कहते माँ जी बच्चे को क्या पढ़ाते हो, क्या सिखाते हो, क्या क्या हुआ, कि मैं पानी के लिए परेशान था, इसने झांक के देखा तो पानी किनारों पे कुएं का। तो वो हंस पड़ी,
कहती हैं और तो कुछ नहीं, जब मैं ईशा की नमाज पढ़ लेती हूँ मेरी बेटी मेरे साथ मुसल्ले पे होती है, जब तक ये मेरे साथ हुजूर की जात पे 500 मरतबा दरूद नहीं पढ़ लेती मैं सोने नहीं देती। वो मैं कहता हूँ हीरे निकलते थे। हाँ, बिल्कुल हाफिज जमाल भी तो किसी माँ का बेटा था, बिल्कुल ऐसे ही अभी हमारे मुल्तान की बात है। ऐसे ही। तो वो शादी हुई किसी बंदे की, तो बीवी ने कहा तब हक मैं लूंगी जब हिफ्ज़ कुरान करके आएगा। मैं कारी की बीवी कहलाऊं, क़यामत के दिन तू मेरा हाथ पकड़े तो हाफिज कुरान हो, तेरे सर पे ताज हो तो इधर भी ताज हो। उन्होंने कहा यार एक रात में कैसे? किसी ने कहा वो बाबा हाफिज जमाल उधर टुट जा। गए, जो मेरी बीवी कहती मैं तो हक महर भी नहीं लूंगी जब तक तू कुरान का दीन इल्म न सीख गया। मतलब तो ये था ना कि जेल गंवार के साथ क्या जिंदगी है, हाँ, पहले कुछ पढ़ के सीख क्या, तरबियत लेके इंसान क्या, फिर बैठ औलाद भी वैसे बनेगी। उन्होंने कहा अच्छा पुत्र परेशान हो, सुबह जमात की नमाज जब हो तो पहली सब में दाईं तरफ बैठ जाना। तो वो भी सुच्चे अल्लाह वाले थे। जब सुबह की नमाज हुई दाईं तरफ सलाम फेरा, जितने बैठे थे सारे हाफिज हो गए, दूसरे सलाम फेरा तो सारे नाजरा हो गए, खुशी से लौटा। तो फिर देखें जी, जब आप जैसे लोग तरबियत मायन करती थी तो फिर हजरत हाफिज जमाल पैदा होता। ऐसे लोग आज हम तरबियत से, अखलाकियात से आरी हो गए, ईमानियात से दूर हो गए, इस्लामियात और दीनियात से मुकम्मल दूर हो गए। बदबख्ती ने हमें आ लिया है। बिल्कुल ऐसे। इसलिए अब माँ बाप, असातिज़ा किराम, इदारे के सरबराहान सारे मिलके कोशिश करें ईमान से आज भी हमारे मुआशरे में निखार आ सकता है। सच और हक की बुनियाद पे हम आज भी कामयाब हो सकते हैं, सही रास्ते पे आज भी आ सकते हैं, मगर कोई लीडर तो हो उंगली पकड़ने वाला। ऐसा ही है, कोई हमें सही रास्ते पे या हमें गाइड करने वाला, हमें पॉलिश करने वाला तो हो। तो वैसे अब आपके साथ तो गुफ्तगू का जो मजा है वो मेरा ख्याल है जो मैं यहाँ बैठे फील कर सकती हूँ, हमारे देखने वाले नाजरीन यकीनन उतना नहीं तो उससे कम जरूर महसूस करते होंगे। मैसेज क्या देना चाहेंगे आप? जी, मैं मैसेज यही करना चाहता हूं, आज के मुआशरे में सिर्फ दो चीजों का एक फुकदान है, उसका नुकसान भी बहुत बड़ा है। एक तो हम सच नहीं बोलते, और दूसरा हमारे अंदर सबसे बड़ा जो गुनाह है, हम अपनी जात के अलावा दूसरों का भला करना हमने छोड़ दिया है। ईमान से, मैं उस 1.5 रुपया फीस होती थी जब मैं पढ़ता था स्कूल में, जिस बच्चे की नहीं भी होती थी मेरी माँ का ये मुझे सबक होता था। उस जमाने में 10 रुपए की बहुत बड़ी अमाउंट होती थी जब मैं प्राइमरी स्कूल में पढ़ता था। वो 10 रुपए मुझे इसलिए हर महीने देते थे, हिलाल अहमर का भी 50 पैसे फंड होता था, बेटा जिस बच्चे के पास ना हो तुम्हें अपनी तरफ से दे देना है, और हाँ तेरे पास ना भी हो अपने वाला उसका दे देना, उस्ताद को कहना उस्ताद जी कल मैं लाऊंगा, कल मैं ले आऊंगा। बिल्कुल, हमारे अंदर एक एहसास आ जाए और दूसरा हमारी जबानों पे सच आ जाए। नंबर 1 कौम है आप दुनिया में। आप बिल्कुल जी, बहुत खूबसूरत तो बात आपने की। यही सबक उस्ताद भी दे, माँ बाप भी दे, मैं कहता हूँ हर घर में निखार आएगा, बिल्कुल जी, खुशी बहुत आएगी। खूबसूरत मैसेज। सरमा जी, आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? मेरी तरफ से भी यही पैगाम है कि एक तो अपने मामलाते ज़िंदगी को दुरुस्त करें और अल्लाह और रसूल के बताए हुए रास्ते पे चलें, अपने माँ बाप की इज्जत करें, अदब करें, और बाकी पुरानी यानी बुराइयों से, और ये ना सोचें कि एक नया साल आया हम उसे कितने जश्न से मना रहे होते हैं। आप ये देखें कि जो पिछला साल गुजर गया उसमें हमने क्या खोया, क्या पाया, या हमने किसी के साथ क्या किया, किसका दिल दुखाया है। तो बाकी यही है मेरा कि भैया बच्चों की तरबियत पे माएँ भी तवज्जो दें और घर वाले भी, वालिदैन भी और टीचर्स भी सारी, तो हमारा माशरा एक अच्छे ट्रेंड पे चल। बिल्कुल ऐसे। बहुत शुक्रिया आप लोगों का, आप लोगों ने टाइम दिया। तो जी नाज़रीन, आज का खूबसूरत शो और इन्फॉर्मेटिव शो, और मुझे पूरा यकीन है कि आप लोगों ने ज़रूर इसको एंजॉय किया होगा, क्योंकि मैंने बहुत एंजॉय किया। और वैसे आपकी बात है जितनी सुने, मेरा ख्याल है हमारे पास 1 घंटे का टाइम बहुत कम है, हम इससे ज़्यादा भी बात कर सकते हैं, लेकिन फिर भी हमें एक हसरत रहेगी कि थोड़ा सा अगर और होता, हम थोड़ा सा और जो है अपनी मालूमात में इजाफा करने के लिए इनसे और बातचीत करते तो अच्छा होता। तो आज हमें इजाज़त दीजिए, कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी नए मेहमानों के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।